अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज़ मेकर्स के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान ज़रिया आरिफ। नाज़रीन, पाकिस्तान में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद 1,10,065 है। बदकिस्मती से अमवात की तादाद 2,189 और खुशकिस्मती से सेहतयाब होने वाले अफराद की तादाद 35,018 है। लेकिन ये आदादोशुमार एक तरफ तो दूसरी तरफ पाकिस्तान को एशिया का चौथा खतरनाक मुल्क करार दिया जा चुका है। क्या ये सब इसलिए है कि पाकिस्तान में गुज़िश्ता 4 माह के दौरान सूबों और विफाक के दरमियान कोरोना के मामले पर कोई यकसा हिकमत अमली सामने नहीं आ सकी? प्रोग्राम के दूसरे सेगमेंट में हम बात करेंगे 75 रुपए फी लीटर पेट्रोल की अदम दस्तयाबी के हवाले से। 1 जून से सस्ता होने वाला पेट्रोल आज 9 जून को भी आवाम की दस्तरस से कोसों दूर है। पहले दिन से ये सवाल अब तक हमारे जहनों में है कि जिम्मेदारान के खिलाफ कोई कार्रवाई हो सकेगी, क्योंकि 9 दिन गुजर गए लेकिन ये पेट्रोल है कि आवाम की पहुंच से बाहर है और जो जिम्मेदारान है जिन्होंने पहले से ही इंदिया दे दिया था वो भी अब हुकूमत के किसी भी तरीके से किसी भी सवाल जवाब के हवाले से सामने नहीं आ रहे। उधर नैब ने एहतसाब का शिकंजा सख्त करते हुए साबिक वज़ीर सेहत आमिर कियानी और मुशीर सेहत डॉक्टर जफर मिर्जा को अपने रडार पर रख लिया है। क्या इन दोनों शख्सियात के खिलाफ कार्रवाई से हुकूमत के लिए परेशानियां बढ़ने जा रही हैं? इस पर भी हम बात करेंगे। इस पर बात करने के लिए प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद होंगे लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब। जनरल साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में अपना वक्त देने के लिए। एंकर पर्सन तज्जियाकार अमीर अब्बास साहब भी प्रोग्राम में हमारे साथ शामिल गुफ्तगू होंगे। अनिका निसार साहिबा भी हमें ज्वाइन कर रही हैं। अनिका, थैंक्स फॉर जॉइनिंग अस। प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद होंगे सहाफ़ी तज्जियाकार मुजम्मिल सोहरवर्दी साहब और कामरान यूसुफ साहब भी आज के प्रोग्राम में हमारे साथ शामिल गुफ्तगू होंगे। तो सबसे पहले उस रिपोर्ट को डिस्कस करते हैं कि जिसमें पाकिस्तान को नाकामी की बुनियाद पर कोरोना से निपटने के हवाले से एशिया का चौथा खतरनाक मुल्क करार दिया जा चुका है। आलमी दायरा सेहत ने पाकिस्तान को खत लिखा जिसमें खबरदार किया कि कोरोना की वबा मुल्क के तमाम अजला में पहुंच चुकी है और लॉकडाउन में नरमी के बाद केसेस की तादाद में इजाफा हुआ है। लिहाजा पाकिस्तान कोरोना से निपटने में नाकामी पर एशिया का चूंकि चौथा खतरनाक मुल्क करार दिया जा चुका, तो कोरोना से निपटने में नाकामी की वजह क्या विफाक और सूबों की यकसा पॉलिसी ना होना है? अमीर, स्टार्टिंग विद यू बताइएगा, क्योंकि विफाक और सूबों में हमें शुरू से लेकर अब तक कोई एक यकसा हिकमत अमली अभी तक नजर नहीं आई, ये उसी का नतीजा है? अगर आपका सवाल का इतना समय जवाब दूं, बिल्कुल आप कह रही है कि सूबों में और विफाक के दरमियान जो हम आमदी होनी चाहिए थी, तो सिंध और विफाक में हमसे ज्यादा बाजार ऑप्टिक्स में नजर आ रहा है कि सिंध और विफाक। पंजाब में चूंकि तहरीक इंसाफ की अपनी शायद पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा को शिकायत की हुकूमत एक ही जमात की इसलिए वो शिकायत जो सामने आती रही है वो सिंध की तरफ से विफाक को और विफाक की तरफ से सिंध को है। अब सूरत हाल आप ये देखें कि गुज़श्ता 10 रोज से जो टेस्ट हुए हैं पाकिस्तान में, उनमें से 5 टेस्ट अगर हुए हैं ज़रियाब, तो उसमें से एक शख्स में पॉजिटिव आया है, यानी 1/5, यानी आप कह सकते हैं कि हर 5वां शख्स कोरोना का मरीज निकला है। जो टेस्टिंग किट्स है उसकी सूरत हाल ये है कि लाहौर के जो बड़े अस्पताल है जिसमें सर्विसेज हॉस्पिटल है, न्यू हॉस्पिटल है, जिन्ना हॉस्पिटल है, जनरल हॉस्पिटल, ये लाहौर के नहीं, ये पंजाब के और पाकिस्तान के बड़े अस्पतालों में से, इनके अंदर टेस्टिंग किट्स तकरीबन खत्म हो चुकी हैं। बाद 1-2 में तो बिल्कुल खत्म हो चुकी है। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, पंजाब के अंदर सूरत हाल ये है कि 1 मई से लेके और 7 जून तक, आज से 2 दिन पहले तक, जो मुतासरीन की तादाद है यौमिया उसमें 6% इजाफा हुआ है, यानी रोजाना 6% इंक्रीज हो रही है फिगर। जो अमवात है वो तकरीबन यौमिया 7% उनमें इजाफा हुआ है। अब आप पूरे मुल्क में देख लें तो आज यानी 24 घंटे के दौरान 105 लोग पाकिस्तान में जहां भाग हुए हैं, कुछ 4600 से ज्यादा जो है वो मजीद मरीज हुए हैं, 1,08,000 से ज्यादा मुतासरीन है। ये है सूरत हाल, आप जो बिल्कुल आप जिसे कहना कि टिपिंग पॉइंट आ चुका है, क्योंकि हमारे माशरती मामलात, हमारा हेल्थ केयर सिस्टम अब इससे ज्यादा ये बोझ बर्दाश्त नहीं करेगा। अगर खुदा ना खास्ता इसी रफ्तार से ये सूरत हाल रही तो आपके अस्पताल चौक हो जाएंगे। और हमारा जिस किस्म का रहन सहन है, मैं हमेशा पहले दिन से आपके प्रोग्राम में कह रहा हूं कि हमारी सोसाइटी, हमारे माशरती मामलात लापरवाही पे और गैर जिम्मेदारी पर मबनी है। हम लोग अपने मामलात के अंदर एहतियात को नहीं बरतते हैं, कोरोना हो या कोरोना से हटके हो, चूंकि हमारा मिजाज और रवैया गैर मोहतात है। लिहाजा कोरोना के लिए ये आप कह लें कि ये इससे आइडियल कौम ही कोई नहीं हो सकती जहां पे वो हमलावर हो, जो इतनी गैर मोहतात कौम है या जिसका रवैया इतना गैर मोहतात है। तो अब एक तरफ आपके हाँ हेल्थ केयर के मसाइल हैं, टेस्टिंग किट्स के मसाइल हैं, सूबों और हुकूमत के दरमियान हार्मनी के मसाइल हैं, और दूसरी तरफ
کورونا جو ہے وہ پوری طرح سے آپ کے ملک کو اپنی لپیٹ میں لے چکا ہے. اب آپ دیکھ لیں کہ پہلے حکومت کی بڑی بڑی شخصیات نہیں آ رہی تھی اس کی لپیٹ میں. اب اپوزیشن ہو یا حکومت ہو بالکل بالکل پارلیمنٹیرینز جو ہیں کچھ ایسے ہیں بیچارے کہ جن کی جان چلی گئی ہے اس وبا کی وجہ سے. تو صورتحال انتہائی تشویشناک ہے. اگر آپ اس کو تھوڑا سا انٹرنیشنل کانٹیکسٹ میں دیکھیں, ایک میں بات کہنے دیجیے گا, نیو یارک میں 4 لاکھ لوگ واپس لوٹ آئے ہیں اپنے کام پہ, ختم کر دیا کرفیو. ماسکو کے اندر کرفیو ختم کر دیا ماسکو کے میئر نے. حالانکہ وہاں پہ وائرس ختم نہیں ہوا, لیکن انہوں نے لاک ڈاؤن کو بھی ختم کر دیا ہے. تو جو کنفیوژن ہم پاکستان میں دیکھتے ہیں یہ پوری دنیا میں ہمیں نظر آ رہی ہے کہ وہاں پہ کہیں لاک ڈاؤن شروع ہو جاتا ہے, کبھی ختم ہو جاتا ہے. اچھا, اب اکانومی کو آپ دیکھ لیں تو برٹش پیٹرولیم دنیا کی بڑی کمپنیز میں سے ایک ہے, وہ 10,000 ملازمین کو فارغ کر رہی ہے. اگر آپ اس ٹرینڈ کو دیکھیں, اور پرائمارک ایک بہت بڑا برانڈ ہے وہ بینکرپٹ ہو گیا ہے. اگر آپ اکانومی کو دیکھیں تو پوری دنیا سفر کر رہی ہے. اگر آپ کنفیوژن کو دیکھیں تو وہ پوری دنیا میں موجود ہے, اور وہ کنفیوژن آپ کو پاکستان میں بھی نظر آئے گی. تو صورتحال تقریباً پاکستان کی اور دنیا کی کوئی مختلف نہیں ہے. لیکن چونکہ ہم اس وائرس کے ساتھ مزید آنے والے دنوں تک سروائیو کرنا ہے, تو ہم دنیا سمیت شش و پنج کا شکار رہیں گے کہ لاک ڈاؤن کے بارے میں بھی حکمت عملی کیا ہونی چاہیے. کامران, آپ کی طرف آؤں گی, لیکن ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کے وہ اسٹیٹمنٹ ذرا میں ایڈ کر لوں. آج وہ کہہ رہی تھیں کہ صورتحال اگر آنے والے دنوں میں مزید خراب ہو گئی تو ہمیں سخت لاک ڈاؤن کی طرف بھی جانا پڑ سکتا ہے. ناؤ کم ٹو دا پوائنٹ کہ یکساں پالیسی چونکہ نہیں رہی کورونا سے نمٹنے کے معاملے پر ایک جیسی, اسی کا نتیجہ بھگت رہے ہیں ہم. دیکھیں, یہ جو ڈاکٹر یاسمین راشد نے آج بیان دیا نا, اس کا ایک تناظر ہے. اور میرے پاس یہ 7 جون کا یہ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے جو پاکستان میں کنٹری ریپرزنٹیٹیو ہیں, انہوں نے ایک خط لکھا ہے پنجاب گورنمنٹ کو. اور جو ہم اس سے پہلے گفتگو کرتے رہے نا, ہر کسی کے اپنے بائسز ہو سکتے ہیں, ایک اپنا اوپینین ہو سکتا ہے لاک ڈاؤن کے بارے میں یا گورنمنٹ کی اسٹریٹجی کے بارے میں. تو یہ جو خط لکھا گیا ہے یہ پورا احاطہ کرتا ہے. یہ خط میں نے نہیں لکھا, یہ آپ نے نہیں لکھا. اور اس کے اندر جو کل بھی میں بات کر رہا تھا, بڑا واضح طور پر بتایا گیا ہے اور بظاہر یہ کہا گیا ہے کہ جو حکومت کا فیصلہ تھا 8 مئی کو لاک ڈاؤن کو ہٹانے کا, اور اس کے بعد سپریم کورٹ کا فیصلہ بھی آیا, وہ بظاہر فیصلہ غلط تھا. باقاعدہ اعداد و شمار کے تحت WHO نے بتایا ہے کہ کس طریقے سے لاک ڈاؤن ختم کرنے کے بعد کیسز میں اضافہ ہوا ہے. اب جب امیر عباس بھی بات کر رہے تھے کہ پوری دنیا میں لاک ڈاؤن لفٹ ہو رہا ہے, بہت سی چیزیں, اکانومیز کھل رہی ہیں, لیکن ہم ایک چیز بھول جاتے ہیں کہ ان بہت سے ممالک میں یہ ملک اپنا پیک دیکھ چکے ہیں. اور اگر امریکہ کی بات کریں, وہاں پر اگر آپ ٹیسٹ کی دیکھیں نا, کتنے ملینز میں ٹیسٹ ہو چکے ہیں. ہمارے ہاں شاید 7.5 لاکھ یا اس سے کچھ زیادہ ٹیسٹ ہوئے ہیں ابھی تک. جو اس کے اندر جو کنڈیشنز تھیں, WHO نے جو اس خط میں, جو بہت غور طلب بات ہے, انہوں نے کہا کہ بالکل اکانومیز کھلنی چاہیے, لیکن اس کے لیے 6 پری کنڈیشنز ہیں. وہ پری کنڈیشنز جلدی سے اگر آپ کروں کہ وہ ممالک کہ اگر آپ کو لگے کہ آپ اس وبا کو انڈر کنٹرول میں ہیں اور آپ کا سسٹم اتنا زبردست ہے کہ آپ جو نئے کیسز ہیں ان کو ڈیٹیکٹ کر سکتے ہیں, ان کو ٹریس کر سکتے ہیں, اور ایوری سنگل کیس جو ہے اس کو ٹریٹ کر سکتے ہیں. اسی طرح سے جو بھی ورکنگ پلیس ہیں, جو بھی اسکولز ہیں, یونیورسٹیز ہیں, اگر آپ ان کو کھولتے ہیں, کیا آپ یقینی بنا سکتے ہیں کہ وہاں پہ تمام پریونٹیو میجرز لیں گے. اور اس کے ساتھ سب سے جو امپورٹنٹ پوائنٹ جو انہوں نے ہائی لائٹ کیا ہے, کیا جو کمیونٹی ہے, جو عام لوگ ہیں, ان کے اندر اتنی آگاہی آ گئی ہے کہ انہوں نے ایک جو نیو نارمل ہے, یہ جو غیر معمولی حالات ہیں, اس میں کس طرح سے رہنا ہے. اور جو کنکلوژن دیا ہے WHO نے, آپ حیران ہوگی, انہوں نے کہا کہ پاکستان ان 6 میں سے ایک شرط پر بھی پورا نہیں اترتا کہ جس کی بنیاد پر آپ لاک ڈاؤن کو نرم کریں یا لاک ڈاؤن کو کھول دیں, جس کی بنیاد پر اسی لیٹر میں انہوں نے سجیسٹ کیا ہے کہ شاید پنجاب گورنمنٹ کا اس کا مطلب ہے کہ باقی جو صوبے ہیں اور حکومت کو بھی 2 ہفتوں کے لیے کبھی لاک ڈاؤن یا کبھی نرمی یا اس کے اوپر جانا پڑے گا. اور یہ وہ بنیاد ہے جو ڈاکٹر یاسمین راشد آج کہہ رہی ہیں. تو جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے, تو میرے خیال میں یہ صوبوں اور وفاق سے زیادہ سیدھی سی بات ہے کہ سندھ اور وفاق کا زیادہ جھگڑا تھا, باقی پہ تو PTI کی حکومت ہے تینوں صوبوں میں. تو مجھے لگتا ہے کہ جو پالیسی ٹریول کرنی تھی وہ وفاقی حکومت کی طرف سے کرنی تھی, اور وفاقی حکومت کی کیا پالیسی رہی ہے, میرے خیال میں WHO کا جو لیٹر ہے یہی کافی ہے, اور میرے خیال میں اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہہ سکتا. جنرل صاحب, کامرا نے WHO کے لیٹر کے بارے میں جو بات کی, اس میں یہ بھی ایک پوائنٹ ایڈ کیا گیا کہ یومیہ 50,000 ٹیسٹ ہونا پاکستان کے لیے بہت ضروری ہو چکا ہے. ناؤ کم ٹو دا پوائنٹ کہ وفاق اور صوبوں کی یکساں پالیسی نہیں تھی, اسی وجہ سے ہے کہ پاکستان ایشیا کا 4تھا خطرناک ملک قرار دیا جا چکا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, یہ تو ایک ایشو ہمارا ہاں موجود رہا ہی ہے کہ کوارڈینیشن کا, اور شروع میں آپ کو پتا ہے کہ
इक्विपमेंट वगैरह के ऊपर, टेस्टिंग किट्स के ऊपर बड़ा मसला था कि है नहीं। लेकिन बात वही आ जाती है कि अब ये जो अभी कामरान भी बात कर रहे थे, हम पहले दिन से इस चीज को क्रिटिसाइज करते रहे हैं कि लॉकडाउन होना चाहिए था, लेकिन बड़ा सख्त होना चाहिए था ताकि आप 3 हफ्ते के बाद उठा सकते। लॉकडाउन आज भी अगर हो जाए, अगर आप इम्प्लीमेंटेशन उसकी वही रखते हैं जो पहले थी, तो उसका कोई फायदा नहीं। लॉकडाउन हमारे यहाँ एक जब लॉकडाउन हमने पीछे देखा 2-3 हफ्ते का, तो उसमें आपने देखा कि दुकानें तो बंद थी, ज्यादा दुकानदारों की तरफ से तो रोना धोना चल रहा था, लेकिन पब्लिक फिर रही थी हर तरफ। लोग जो है वो कोई प्रिकॉशन नहीं इस्तेमाल कर रहे थे, कोई किसी ने मास्क नहीं पहना होता था, और चंद एक दुकानदार कोई ऐसे लोग थे जिनको इजाजत थी कि आप बेकरियां वगैरह खुली रखें, तो उन्होंने किसी ने कोई वो सोशल डिस्टेंसिंग वगैरह का कोई निशान लगाए हुए हैं, बाहर कोई सिस्टम रखा हुआ, वो नहीं। उसके अलावा कहीं नहीं। फिर आपने देखा कि एहसास प्रोग्राम के तहत जब पैसा तकसीम होने लगा तो उधर देखें लूट मच गई, उधर जाके दुनिया एक दूसरे के ऊपर चढ़ गई। फिर ईद ने तो तबाही मचा दी बिल्कुल। अब बात यह है कि अल्टीमेटली शऊर कब आएगा, ये बड़ी हैरानी की बात है। अगर आज मिसाल के तौर पे लॉकडाउन हम करते हैं और वो फिर ढीला डाला है, तो उसके बाद फिर वही रिजल्ट तो आपके पास वही आएंगे। फिर आपके लोग हैं जो मसलन पुलिस बाहर पहरे पे है, वो लॉकडाउन में भी बाहर आपको नजर आएगी। आज पुलिस डिपार्टमेंट का बुरा हाल है, उनके जहां जहां टेस्ट हुए हैं उनके कम से कम कुछ नहीं तो हर जगह पे 10 से 20% के करीब लोग जो है वो इफेक्टेड निकले हैं। इसी तरह डॉक्टर्स का हाल है, ये लोग लॉकडाउन के बावजूद काम पे होंगे। सो जहां जहां किसी ने काम करना है, अगर वो एहतियात नहीं करेगा, डॉक्टर्स हैं तो वो अगर उनको एहतियात नहीं करेंगे तो वो भी बेचारे फंस जाएंगे, उनको किट नहीं होगी तो तब भी उनको मुश्किल पड़ जाएगी। अब यहाँ पे मैं कल सुन रहा था, शायद खाकान अब्बासी साहब का इंटरव्यू कोई चैनल वाले उनसे सवाल कर रहे थे, तो उन्होंने कहा कि जनाब बस मुझसे थोड़ी बेहतियाती होगी। अब ये आप उस लेवल पे सुन रहे हैं, और वो आखिर में उन्होंने जो समिंग अप की, उन्होंने कहा जी इसका हल सिर्फ यही है कि आप लोग एहतियात करें, जो तदाबीर जो तजावीज बताई गई हैं कि आपने एहतियात करनी है वो करें। वो नहीं करेंगे तो फिर आप सारी उम्र तो लॉकडाउन में रह नहीं सकेंगे। तो मकसद कहने का ये है कि हर चीज की एक लिमिट है। अल्टीमेटली आपने अपने आप को पाबंद करना है उन उसूलों के बारे में जो कि आपके लिए वज़ा किए गए। अगर आप वो नहीं करेंगे, जिस दिन उठेगा फिर फैलना शुरू हो जाएगा। सारे मरीज एक दिन में तो खत्म नहीं हो जाएंगे, या 10 दिन में 15 दिन में तो खत्म नहीं हो जाएंगे। लेकिन ये शॉर्ट के बैलेंस पॉलिसी नहीं थी, इक्वली यहाँ पर सूबों में। बिल्कुल देखें, शुरू में तो बहुत गलतियां हुई हैं, शुरू में तो बहुत गलतियां हमने की हैं। हमने तफ्तान से लोगों को खुला छोड़ दिया, वो अपने अपने इलाकों में चले गए। हमारे पास क्वारंटीन का कोई इंतजाम नहीं था, हमारे पास किट्स नहीं थी टेस्टिंग के लिए, हमने वो लॉकडाउन किया, वो इंतहाई ढीला ढाला किया। ये चीजें तो हमने सारी की, लेकिन अब ये लोगों को सोचना है कि भाई ये सारी जिंदगी नहीं चल सकती ये चीज। आप लोग भी तो कुछ सोचें अपने बारे में। ठीक है, ठीक है। एक तरफ जब हम ये कहते हैं कि हमने इस मर्ज के साथ सरवाइव करना है, सर्वाइवल की जंग है, इसके साथ साथ तो हमें भी कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। अनीका, देखिए, मेरे नज़र में पॉलिसी की यकसानियत से ज़्यादा पॉलिसी की दुरुस्तगी ज़रूरी है। एट दिस पॉइंट इन टाइम पाकिस्तान के अंदर 7,30,000 के करीब टोटल टेस्ट हुए हैं। जिस लेटर की हम यहाँ बात कर रहे हैं, जो कि WHO के कंट्री हेड ने महिपाला साहब, डॉक्टर महिपाला ने लिखा है, उसके अंदर 50,000 एटलीस्ट बियॉन्ड 50,000 की बात की, यानी 50,000 से ज़ायद टेस्ट डेली बेसिस पे होने चाहिए। पिछले 24 घंटे के टेस्ट 24,600 के करीब है, यानी हम उसकी आधी क्वांटिटी पे भी नहीं पहुंचे टेस्ट की। और फिर हम कह रहे हैं कि अल्लाह का शुक्र ये है कि जो अमवात हो रही हैं वो कोरोना से पाकिस्तान में कम हो रही हैं, या जो केसेस हैं वो कोरोना के अंदर कम है। अब जाके हम जागे हैं कि जी कोरोना तो हाथ से निकल रहा है और अब हम लोगों को कुछ कोशिश करनी पड़ेगी, खा वो लॉकडाउन हो, खा वो पॉलिसी की सख्ती हो, खा वो SOPs को सख्ती से इंप्लीमेंट कराना हो। ये तमाम की तमाम चीजें हमें फोर्स ही करनी थी। हुकूमतें जो होती हैं उनका पर्पस ये नहीं होता कि नी जर्क रिएक्शन दें, उनका पर्पस ये होता है कि वो आने वाले वक्त को प्रीएम्प्ट करें, फोर्सी करें, देखें, दूरअंदेशी के साथ समझें कि आखिर होने वाला क्या है। मैं यहाँ जसिंडा आर्डन जो हैं न्यूजीलैंड की सरबराह, मैं उनको बड़ा सराहना चाहती हूँ, इसलिए क्योंकि उन्होंने बड़े वक्त पे लॉकडाउन किया, बड़े ही वक्त के ऊपर टेस्टिंग को बढ़ाया, और उसके साथ अब वो मुल्क जो है वो कोरोना फ्री करार दे दिया गया। क्यों? यहाँ पॉलिसी सारे मुमालिक की, और हम यहाँ बार बार अमेरिका की बात करते हैं कि अमेरिका में भी हो रहा है तो पाकिस्तान में भी है। देखिए, अमेरिका इज नॉट अ गुड एग्जाम्पल,
यूनाइटेड किंगडम इज नॉट अ गुड एग्जाम्पल टू हैंडल कोरोना. इन्होंने दोनों ममालिक ने बड़े बुरे तरीके से, बड़े भोंडे तरीके से कोरोना वायरस को हैंडल किया. पाकिस्तान के अंदर भी बड़ी मिसमैनेजमेंट हुई है, इस बात का हमें इदराक भी है और इस बात को हमें एक्सेप्ट भी करना चाहिए, क्योंकि गलती को सुधारने का पहला स्टेप उसको तस्लीम करना होता है. तो यहाँ यकसानियत से ज्यादा पॉलिसी की दुरुस्तगी बहुत ज्यादा जरूरी थी. जब हम लोगों ने ये डिसाइड किया कि हम चाइना से पाकिस्तान के स्टूडेंट्स को नहीं लेकर आएंगे, वो एक बहुत अच्छा डिसीजन था, बड़ा सेंसिबल डिसीजन था. बड़ा बैकलैश आया, लेकिन हुकूमत ने उस बैकलैश को बेयर किया. इसी तरीके से ताफ्तन बॉर्डर के ऊपर जब गड़बड़ हुई थी तो वहां भी हुकूमत को वही सख्ती रखनी चाहिए थी जो कि हम लोगों ने चाइना के स्टूडेंट्स के टाइम पर देखी. वो नहीं किया. किसी प्रेशर के अंडर बकल डाउन कर गए, किसी हुकूमती शख्सियत का कोई लेना देना था, या फिर कुछ भी कह लीजिए आप इसको, लेकिन अल्टीमेटली हमसे कोताहियां हुई हैं. अब इन कोताहियों को सही करने का जो तरीका है वो इस WHO के लेटर में लिखा है. अगर हम इसको नहीं मानेंगे और अभी भी अपनी अना के अंदर रहेंगे तो माजरत के साथ हमारे पाकिस्तान के अंदर हालात बहुत बुरे होने वाले हैं. मैं आपको ये वसूख से बात कह रही हूँ और ये मैं अपने इर्द गिर्द के लोगों के हवाले से बात कह रही हूँ. बहुत सारी अमवात कोरोना टेस्ट ना हुए बगैर हो रही हैं और वो कोरोना से हो रही हैं. मुजम्मल सोहरावर्दी साहब. नहीं, मुझे तो पॉलिसी में बिल्कुल यकसानियत नज़र आती है. हमने पहले दिन से कहा था कि हम किसी को भूख से नहीं मरने देंगे, कोरोना से चाहे जो मर्जी मर जाए. लिहाजा हमारी गवर्नमेंट की पॉलिसी पहले दिन से बहुत क्लियर थी कि भूख से कोई आदमी नहीं मरना चाहिए, कोरोना से बेशक मर जाए. उसी पॉलिसी पे फरवरी से ये हुकूमत काम कर रही है. इन्होंने लॉकडाउन को नल एंड वाइट किया, स्मार्ट लॉकडाउन, नो लॉकडाउन, हर किस्म का नैरेटिव ये लेकर आए ताकि लोग भूख से ना मर सकें. लिहाजा मैं समझता हूँ कि आज पाकिस्तान में भूख से तो कोई नहीं मरा है. लिहाजा गवर्नमेंट की पॉलिसी इस हद तक तो बहुत कामयाब रही कि पाकिस्तान में भूख से कोई नहीं मर सका. अब ये भी प्राइम मिनिस्टर ने हमें फरवरी में ही बता दिया था कि 1 से 1.5 लोग मर जाएंगे. अगर आज 1 लाख लोगों को हुआ है तो 2-2.5 हज़ार लोग उनमें से मर गए हैं. बिल्कुल यकसानियत है पॉलिसी में. पहले दिन से पता था 1.5-2% डेथ रेट होगा. जो भी कोरोना की टेस्टिंग है उसका डेथ रेट 2% के करीब निकल रहा है. यकसानियत है, पहले दिन से पता था. अब पेशेंट 10 लाख हो जाएंगे तो उसका 2% होगा, 1 करोड़ हो जाएंगे उसका 2% होगा, लेकिन भूख से कोई नहीं मरेगा. मैं आपको यकीन दिलाता हूं जो पॉलिसी पहले दिन बनाई गई थी कि इस मुल्क में भूख से कोई आदमी नहीं मरना चाहिए, कोरोना से मर जाए, किसी और चीज़ से मर जाए, लेकिन भूख से नहीं मरना चाहिए. हम इतनी बेहिस कौम से हैं कि हम अपने साथ वाले को भूख से मरने दे सकते हैं लेकिन हम उसको रोटी ना देते. हालांकि मुझे नहीं पता सन 47 से आज तक यहाँ कितने लोग भूख से मर गए हैं. जो इस हुकूमत को बहुत खौफ था कि लोग भूख से ना मर जाएं. हम तो घास खा के ज़िंदा रहने वाली कौम है. हमने बम बनाया, एटम बम, सैंक्शंस फेस किए हैं, बहुत कुछ किया है. कोरोना क्या चीज़ थी. लेकिन मुझे पॉलिसी में बहुत यकसानियत, यकसुई, साबित कदमी और बहुत जो है जिसे कहते हैं फर्म स्टैंड नज़र आता है. और एक बिल्कुल एक सही जो भी पाथ हुकूमत ने सिलेक्ट किया, जो हुकूमत ने पॉलिसी बनाई, वो पहले दिन से उस पर कायम है. मतलब आप ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान में जो पॉलिसी बनाई गई वो कोरोना से निपटने के लिए नहीं बनाएगी बल्कि भूख से ना मरने के लिए बनाएगी. और पाकिस्तान डे 1 से लेकर अभी तक उसी स्ट्रेटेजी पर अमल करता हुआ आ रहा है. एक कमेंट वेरी क्विकली. यस प्लीज. और उसमें बहुत कामयाब है, वो उसमें बहुत कामयाब है. ठीक है, तो सिचुएशन आपके सामने है, WHO का लेटर भी आपके सामने. जी जनरल साहब. एक कमेंट मैं करना चाहता हूं अमीर अब्बास. जी अमीर. देखिए जनाब, हम बिल्कुल दिल खोल के, कोई कैद नहीं है पाकिस्तान में. हुकूमत को गाली दें, जो भी करें, इसमें बिल्कुल आजादी है, हम कर सकते हैं, कोई ऐसा मसला नहीं है. वर्ल्ड बैंक कह रहा है कि 1870 के बाद इंसानी दुनिया की तारीख में 150 साल के बाद दुनिया की मईशत तबाह बर्बाद होकर रह गई है. ये सारी इमरान खान ने की है, ये सारी पाकिस्तान ने की है. ये दुनिया के जो 195 मुल्कों में से एक पाकिस्तान है जिसने दुनिया के 194 मुल्कों को तबाह कर दिया है. ये जो 150 साल के बाद जो दुनिया आलमी मईशत की बात हो रही है, ये वर्ल्ड बैंक ने पाकिस्तान की मईशत अगर कहती ना तो फिर हम इस हुकूमत को जूते मारते कि इस हुकूमत ने अपनी मईशत तबाह कर दी. ये आलमी मईशत के बारे में बताया जा रहा है. 5.2% सुकर जाएगी और 80 साल के बाद ऐसी कसाद गुजारी इंसानी आंख ने देखी है. मारे जूते, मारे इस हुकूमत को जूते, खुल के मारे. यही सारा कुछ बर्बाद कर रहा है. देखिए चीजों को थोड़ा सा रैशनल होना चाहिए. मेरे पास देखें, एक सेकंड जरा. बात यह है कि आप
अपने मुंह पे मास्क रख के या हाथ मुंह छुपा के किसी तरह आप वो तो अपना वक्त निकाल सकते हैं, लेकिन आप अगर बाहर निकल के भीख भी मांगे और भीख देने वाला भी आपको ना मिले तो वो उसका इलाज आपके पास कोई नहीं। बीमारी से बचने का इलाज तो है कि आप एहतियात कर लें, लेकिन आपकी एहतियात से आपकी रोटी नहीं कमाई जा सकती। ये वो प्रॉब्लम है जिसको समझने की जरूरत थी। और ये मेरे पास भी और बाहर और सुन रहे हैं हम लोग, भीख मांगने वाले वो लोग जिन्होंने कभी नहीं मांगी वो भी मांग रहे हैं, क्योंकि उनको काम मिल कोई नहीं रहा, मिला कोई नहीं। बात यह है कि हुकूमत भी, आज मैं आपको बताऊं, प्राइवेट स्कूलों की ऑर्गेनाइजेशन केपीके, उन्होंने कहा हुकूमत को कि हमें लोग फीसें नहीं दे रहे, स्कूल आपने नहीं खोलने ना खोले हैं, लिहाजा हमें बिल्डिंगों के किराए और टीचरों की तनख्वाहें दें। अब आप मुझे बताएं हुकूमत पाकिस्तान कहां से देगी? ठीक है, पॉइंट आ गया जनरल साहब आपका। बाकी दो एनालिस्ट कुछ कहना चाह रहे हैं, जरा मुझे उनको भी कहने का मौका दे। सोहरावर्दी साहब अपना पॉइंट ऐड कीजिए। जी मैं कामरान आ रही हूं मैं सोहरावर्दी साहब के बाद आपकी तरफ आ रही हूं। जी सोहरावर्दी साहब। देखिए, दुनिया की मईशत बैठ रही है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है, इसका जिम्मेदार इमरान खान को नहीं ठहराया जा सकता। नुकसान में हमने अपना नुकसान कम से कम करना है। दुनिया में टिड्डी दल ने हमला इस तरह किया हुआ है कि हमें जनवरी में जो स्प्रे करना चाहिए था, हमें वो होश जाके जून में आया है। हमने टिड्डी दल को जनवरी से जून तक बढ़ने दिया, कुछ भी नहीं किया। जिसको हमने ज़राअत के लिए इंचार्ज बनाया हुआ था, जो ज़राअत के लिए काबीना में ब्रीफिंग्स देता था, प्रेजेंटेशंस देते थे, वो चीनी में पकड़े गए। मेरा मतलब है पिछले साल जो टैक्स इकट्ठा नहीं हुआ था, वो भी कोरोना में डाल दें। जो पिछले साल ग्रोथ रेट झूठ बताया गया था वो भी कोरोना में डाल दें। जो पिछले साल कमी कोताही हुई थी, जितनी तबाही पिछले साल हुई थी, वो भी कोरोना में डाल दें। सारा कुछ अब कोरोना पे डाल दें और इस मुल्क में सब कुछ कोरोना ने किया है। की तरफ बढ़ना है। नहीं, मगर टिड्डी दल तो अफ्रीका से चलती है, फिर यहाँ आई है, ये कोई यहाँ थोड़ा सी आप मुझे सुन पा रहे हैं? इस वक्त टिड्डी दल आज पहुंच रही है बाहर से। मैं कह रहा हूं कि बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं कि पूरी दुनिया की मईशत कोरोना वायरस की वजह से तबाह है, लेकिन वर्ल्ड बैंक की कल ही एक रिपोर्ट आई, अगर इस खित्ते में देखें तो पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जिसकी मनफी ग्रोथ हुई है। बांग्लादेश, नेपाल, मालदीव्स, इंडिया, वहां पर जरूर गिरावट आई है उनकी मईशत में, लेकिन मनफी में नहीं गई। दूसरा पॉइंट, ये जो डिबेट बार बार करते हैं कि क्या इंसानी जिंदगी को तरजीह दें या मईशत को, हाल ही में 2 MIT के प्रोफेसर हैं, एक स्टडी की उन्होंने 1918-19 का जो स्पेनिश फ्लू आया था, और उस स्टडी का जो कंक्लूजन वो ये है कि जिन रियासतों ने 1918-19 में अमेरिका में तरजीह दी इंसानी जिंदगी को बचाने की, वो उतना ही जल्दी ज्यादा रिकवर किए इकोनॉमी से, और जिन्होंने मईशत बचाने की कोशिश की वो शहरों शुरू में हो जाता टाइम लगा रिकवर करने में। तो ये ऑनगोइंग डिबेट है, तो देखिए क्या होता है। चले, सिकुड़ते हुए इकोनॉमी के बावजूद आवाम को रिलीफ देने की पूरी कोशिश कर रही है, आवाम को मिल पा रहा है नहीं मिल पा रहा की बात नहीं है। एक रिपोर्ट आई है, ताजा रिपोर्ट आपको बता दूं ज़रियाब साहिबा, अगर ये सूरत हाल रही तो 2.25 करोड़ लोग पाकिस्तान में बेरोजगार हो जाएंगे। 2.25 करोड़ लोग, 2.25 करोड़ लोगों का मतलब है कि अगर एक घर के अंदर से भी 2 लोग बेरोजगार हो रहे हैं तो आपके मुल्क में तकरीबन 80-85 लाख खानदान बेरोजगार हो जाएंगे। ये मैशत का मसला नहीं है, ये लोगों के रोजगार का मसला है। सर्वाइवल और तरह से, मैशत, मुल्क की मैशत एक और चीज है। या तो डे टू डे सर्वाइवल की बात होगी अब इकोनॉमी की वजह से, जब लोग बेरोजगार हो जाएंगे, लोगों का हो चुके हैं बेरोजगार। वैसे भी नो डाउट हैंड टू माउथ वाली सिचुएशन आ गई इस पाकिस्तान में, और हमें सर्वाइव तो करना है, ख्याल भी रखने और देखना है कि जो हुकूमत की तरफ से स्ट्रेटेजी इकोनॉमी के हवाले से रिलीफ तक पहुंचाया जा रहा है, क्या ये रिलीफ आवाम तक पहुंच भी पा रहा है? क्योंकि 1 जून से जो पेट्रोल सस्ता हुआ वो ताहाल आवाम की दस्तरस से कोसों दूर है। पेट्रोल की किल्लत ताहाल बरकरार है। कराची हो, लाहौर हो, पेशावर समेत तमाम मुल्क के छोटे बड़े शहरों में आवाम पेट्रोल की तलाश में दरबदर फिर रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने वफाकी काबीना के इजलास में इस किल्लत पर बरहमी का इजहार किया। उन्होंने मसनूई किल्लत पैदा करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का हुक्म भी दिया है, जैसे कि वो माजी में देते रहे हैं। लेकिन कई दिन गुजरने के बाद भी पेट्रोल की फराहमी यकीनी ना बनाई जा सकी। क्या वफाकी सतह पर जिम्मेदारों को तब्दील किया जाएगा? जनरल साहब बताइएगा, अभी हम रिलीफ की बात कर रहे हैं, इकोनॉमी के सुकड़ने की बात कर रहे हैं, जो रिलीफ दिया गया वो भी आवाम तक ना पहुंचा। हाँ जी बिल्कुल, इसमें देखिए गवर्नमेंट का अदारा है PSO। अभी जो इत्तला है वो ये कि PSO वाहिद अदारा है जो मुल्क में इस वक्त पेट्रोल सप्लाई कर रहे हैं, लिहाजा PSO के पंप से उन्होंने कहा जी जाके ले वहां मिलेगा। ये कहा जा रहा है कि हुकूमत इसकी तहकीक करे, जो करनी चाहिए
کہ اگر یہ پاکستان سے ہر سال کئی ملین ڈالر کما کے اپنے شیئر ہولڈرز کو باہر دیتے ہیں تو آج جب ریلیف دینے کا وقت آیا تو انہوں نے ہاتھ کیوں کھینچا, انہوں نے سپلائیز کیوں بند کی؟ لہذا ان کے بزنس یہاں پہ بند کرنے چاہیے, ان پہ کوئی لگنا چاہیے. تو جو عمران خان اس وقت کہہ رہے ہیں یہ کر رہے ہیں وہ ایشو نہیں ہے. اصل ایشو یہ ہے کہ یہ اندر سے سیبوٹاج کر رہے ہیں وہ کارٹل والے جو پرائیویٹ یہ فیول سپلائی کمپنیز ہیں. لہذا ان کی پکڑ دھکڑ کرنے کی ضرورت ہے. بڑا سیدھا سا مسئلہ ہے, اگر اس میں تھوڑی سی بھی انویسٹیگیشن کریں تو پتہ لگ جائے گا کہ اس پیریڈ میں ان کمپنیوں نے کتنا آگے اپنے پیٹرول پمپس کو ڈیلیور کیا ہے. یہ وہ ایشو ہے. اور اس سے پہلے پیٹرول پمپ والوں نے بھی مہنگا بیچا ہے, وہ اپنے کمائی کرتے رہے کہ جی پہلے کا آیا ہوا ہے. تو یہ دونوں طرح کا ایشو ہے کہ ہمارے لوگوں کی اپنی مورالٹی, اور دوسرا یہ باہر کی کمپنیوں کا جو یہاں پہ اگر وہ کمپنیاں واقعی یہ کر رہی ہیں جو ہمیں بتایا گیا ہے تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ان کے بزنس بند کریں, اور یہاں پہ اور جو یہاں کی پاکستانی کمپنیاں پیٹرول ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں ان کو بزنس کرنے دیا جائے. تو یہ میرا خیال ہے معاملہ ذرا سیریس ہو گیا, اور اس کو چیک کرنا چاہیے کہ وہ سخت ڈٹائی کے ساتھ اپنے پیٹرول پمپس کو کوئی بھی تو پھر ہونی چاہیے وفاقی سطح پر تبدیلیاں ذمہ داروں کے حوالے سے جن کے ہاتھ میں یہ سب کچھ ہے. اگر وہ یہ حکومت کی ذمہ داری ہے, یہ حکومت کی ذمہ داری ہے. دیکھیں جو بھی سپلائی یہاں پہ کم ہوگی اس کی جڑ تک پہنچنا حکومت کی ذمہ داری ہے اور اس کو ریکٹیفائی کرنا ہے. لہذا عام آدمی تو جا کے ٹکرے نہیں مارے گا کسی پرائیویٹ سپلائی. کرنا تو ہے جنرل صاحب, لیکن یہ گورنمنٹ کرے گی نہیں کرنا چاہیے. دیکھیں یہ کرے گی یا نہیں کرے گی. اگر نہیں کرے گی تو لازماً یہ گلے میں ان کے آئے گی مصیبت, اور اگر کریں گے تو تب بھی لیٹ ہو چکے ہیں آلریڈی. ان کو شروع میں دیکھنا چاہیے تھا کہ اس کا ایشو ہے کیا. تو اب تو یہ اگر کر بھی لیں گے تو اگلے کئی دن تک یہ سچویشن امپروو نہیں کرے گی. ٹھیک ہے. کامران, جن کو ذمہ داری سونپی گئی انہوں نے ذمہ داری 1 جون سے لے کے 9 جون تک کسی بھی طریقے سے اچھی طرح نبھائی نہیں, ورنہ عوام کو شاید پیٹا تھا. تو چونکہ عوام کی دسترس سے دور ہے یہ پیٹرول, تو وفاقی سطح پر ذمہ داروں کو تبدیل کیا جائے گا. دیکھیں میں ایک تو سب سے پہلے بڑا حیران ہوتا ہوں اور پریشان بھی ہوتا ہوں کہ ہماری حکومتیں جو ہیں آج بھی لوگوں کو کس طرح بے وقوف بناتی ہیں. آج جو وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوا, آپ نے خود بھی ذکر کیا کہ وزیر اعظم بڑے غصے میں تھے, انہوں نے عمر ایوب اور ندیم بابر کو بڑی جھاڑ پلائی. باقی کابینہ کے لوگوں نے بھی بڑا اس پہ غصے کا اظہار کیا کہ تیل کیوں نہیں مل رہا. مطلب یہ وہ ٹرک کی بتی ہے. مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ آج 9 جون ہے, مطلب یہ خود خبریں لیک کروا کر کے دیکھ رہے ہیں کہ وزیر اعظم کو کتنا درد ہے. میں اس لیے بات کر رہا ہوں, میں آپ کو ٹیکنیکل ایشو بتاتا ہوں کہ اس میں گورنمنٹ کی ذمہ داری کتنی بنتی ہے, کیونکہ جو تیل بیچنے والے ہیں, پیٹرول پمپ والے ہیں, آئل مارکیٹنگ کمپنیز ہیں, یا کوئی بھی جو بزنس کرتا ہے اس کا تو کوشش ہوتی ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ منافع کمائے. اب اس کو بیلنس کرنے کے لیے ہمارے یہاں ریگولیٹرز موجود ہیں, تاکہ گورنمنٹ موجود ہے, تاکہ جہاں پر یہ انڈیو لوگوں سے منافع کماتے ہیں یا لوگوں کو عوام کو پریشان کرتے ہیں تو گورنمنٹ وہاں پہ اپنی ریٹ اسٹیبلش کرے. یہ جو تیل کا بحران پیدا ہوا ہے, اب یہ گورنمنٹ آج 9 جون آج ان کو یاد آیا ہے, یہ آج کا نہیں ہے. اگر آپ 20-21 مئی کے پیپرز اٹھا کے دیکھ لیں, ایکسپریس ٹریبیون, ڈان اور میری خود جو انرجی سیکٹر کو کور کرتے ہیں, ان کو اگر پتا تھا یہ اخبار میں خبریں چھپ چکی تھی کہ آئندہ آنے والے دنوں میں کرائسس آنے والا ہے. اس کی ایک بہت بڑی ٹیکنیکل وجہ بھی ہے, کیونکہ پاکستان میں جو ایکس ریفائنری پرائس ہے نا, وہ ڈٹرمن ہوتی ہے, جو بینچ مارک ہے وہ پی ایس او کرتا ہے. کہ فرض کریں کہ پی ایس او اگر ایکس ریفائنری 10 روپے فی لیٹر ہے تو باقی جو پرائیویٹ کمپنیز ہیں وہی پرائس ان کی ہوگی. لیکن اس دفعہ جو پرائیویٹ کمپنیز کہتی ہیں کیونکہ پی ایس او نے سستا پیٹرول لے لیا اور ہمیں سستا نہیں ملا تو اس لیے تو ہمیں وارہ نہیں کھاتا. ایک تو انہوں نے سجیشن دی گورنمنٹ کو کہ آپ جو مئی کی پرائسز تھے وہ 15 جون تک منجمد کر دیں. اب گورنمنٹ نے ان کی بات نہیں مانی. دوسرا وہ کہتے ہیں کہ ہماری انوینٹری یعنی کہ ذخائر ہمارے پاس پہلے جو پڑے ہوئے تھے, ہم نے مہنگا تیل لیا تو ہم سستا کیوں بیچیں. تیسرا اس کے اندر جو پہلو تھا کہ اب انٹرنیشنل مارکیٹ میں پرائسز اوپر جا رہی ہیں. ٹھیک ہے, اب ان آئل مارکیٹنگ کمپنیز کو پتا ہے کہ جب پرائسز اوپر جا رہی ہیں تو یقیناً جو مقامی جو پرائسز ہیں وہ ریوائز ہوں گی تو پھر ہم زیادہ منافع کمائیں گے. اب یہ یہاں پر وہ پوائنٹ ہے کہ گورنمنٹ کی ریٹ کدھر تھی جب 20-21 مئی کو اخبارات میں خبریں چھپ رہی تھی, اوگرا کہاں تھا؟ اس وقت وزیر اعظم نے نوٹس کیوں نہیں لیا کہ جب کرائسس آنے والا تھا؟ اور میں آپ کو بتاؤں 2015 میں پی ایم ایل این کے زمانے میں اسی طرح کا ایک کرائسس ہوا. آپ نے کہا کہ ایکشن ہوگا یا نہیں ہوگا. اس وقت کے سیکٹری پیٹرولیم, اس وقت کے ایڈیشنل سیکٹری کامران آئی گاٹ یور پوائنٹ, نوٹسز تو بہت لیے جاتے ہیں اور آج بھی لیا گیا. تبدیل کیا جائے گا کسی ذمہ دار کو, یہ لگتا ہے آپ کو ایسا؟ میں یہی ابھی آپ کو بتانے والا تھا کہ 2000 اس کا طریقہ کار کیا ہے. 2015 میں اسی طرح سے آرٹیفیشل شارٹیج ہوئی, پی ایم ایل این کی حکومت تھی, اس وقت کے سیکٹری پیٹرولیم, اس وقت کے ایڈیشنل سیکٹری, ڈی جی آئل اور ایم ڈی پی ایس او, ان ساروں کو ہٹا دیا گیا تھا. اس وقت سے بعد سے لے کر جب تک پی ایم ایل این کی حکومت رہی آئل کا کرائسس نہیں آیا. اس کا بھی حل یہی ہے
ओगरा के चेयरमैन से पूछें कि वो क्या कर रहे थे जब ये स्टॉक कर रहे थे ऑयल कंपनीज वाले, इन्होंने क्यों नहीं इंश्योर किया? अगर इस्लामाबाद रावलपिंडी में पेट्रोल नहीं मिल रहा तो रेगुलेटर का क्या काम है? एक्शन लेना चाहिए। लेकिन आई एम सॉरी टू से आज जो कुछ काबीना के बाद ये खबरें लीक करवाई गई, ये सिर्फ शोबदाबाजी और कुछ शोबदाबाजी है, इसके अलावा कुछ नहीं। मुजम्मिल सोहरावर्दी साहब बताएगा, आपने लास्ट टाइम टैंक कब फुल करवाया था, मिला आपको इन 9 दिनों में? नहीं, मैं तो उस दिन आपके पास जब इस्लामाबाद आया तो मोटरवे पे वो 1000 रुपए से ज्यादा का पेट्रोल नहीं दे रहे थे। अच्छा। और 3-4 जगह रुक के पेट्रोल ले के मैं इस्लामाबाद पहुंचा, क्योंकि वो हर पंप पे हाईवे के ऊपर पेट्रोल नहीं दे रहे थे कि आप फिर आगे से दोबारा ले लीजिएगा। हमें ऑर्डर है कि एक वक्त में एक गाड़ी को 1000 रुपए से ज्यादा नहीं देना। ये मोटरवे का हाल था। अब सूरत हाल ये है कि 1 जून से ये क्राइसिस है। कामरान साहब कह रहे हैं 21 मई से सबको पता था, लेकिन सूरत हाल ये है कि ये हुकूमत को कुछ नहीं कहना, फिर अमीर अब्बास साहब कहेंगे इसका जिम्मेदार भी इमरान खान को ठहरा दें। अब मुझे नहीं समझ आ रही है, मुझे इसका जिम्मेदार WHO को ठहरा देना चाहिए, यूनाइटेड नेशंस को ठहरा देना चाहिए, वर्ल्ड बैंक को ठहरा देना चाहिए, किसको ठहरा दूं मैं इसका जिम्मेदार? आज पंजाब में एक एम्बुलेंस में एक बंदा मर गया कि पेट्रोल नहीं मिल सका एम्बुलेंस को लाहौर लाने के लिए मरीज जड़ावाला से। तो सूरत हाल इतनी गंभीर है। 10 दिन बाद तो वफाकी काबीना को होश आया है कि मुल्क में पेट्रोल का क्राइसिस है, जब लोग मर गए हैं, लाइनें लग गई हैं। 10 दिन तक इस मुल्क के वजीर आजम को भी नहीं पता लगा, पेट्रोलियम मिनिस्टर को भी नहीं पता लगा, ओगरा को भी नहीं पता लगा, सेक्रेटरी पेट्रोलियम को भी नहीं पता लगा। 9 जून को पता लगा है क्राइसिस। वो कह रहे हैं 21 मई से अखबारों में छप रहा था। अखबार कोई पढ़ता नहीं है, टीवी कोई देखता नहीं है। ये हुकूमत तो माले मस्त की तरह चल रही है। फिर हम कुछ कहें तो ये कहते हैं कि आपके अंदर बहुत बोग्ज है। कहना बिल्कुल नहीं चाहिए, जबान बंद कर लेनी चाहिए। 9 दिन बाद 1 जून को, भाई आप ना बढ़ाते कीमत, मईशत पे क्या 7 रुपए का असर पड़ जाना था? पहले आपने जब आलमी मंडी में सस्ता हुआ है तो आपने नहीं किया पाकिस्तान में सस्ता, आप महंगा बेचते रहे। आज भी महंगा बेच लेते। क्या इससे पहले आपने कभी महंगा पेट्रोल नहीं बेचा पाकिस्तान में? क्या इससे पहले कभी पेट्रोल पे डबल टैक्सेशन नहीं हुई है? जो इस बार ये जलालत तो ना होती है अवाम की, जिस तरह एम्बुलेंसेस को पेट्रोल नहीं मिल रहा, बंदे को दफ्तर जाने के लिए नहीं मिल रहा। लॉकडाउन ही हो गया ना, इसको भी स्मार्ट लॉकडाउन कहें। इस गवर्नमेंट की कामयाब पॉलिसी है कि इसने पेट्रोल की शॉर्टेज करके स्मार्ट लॉकडाउन कर दिया। अनिका, क्या सिचुएशन है? मतलब मिल ही नहीं रहा पेट्रोल, फिर जिम्मेदारों को तब्दील किया जाएगा? आपको लगता है कुछ ऐसा होगा? नोटिस तो बड़े हो गए। देखिए, तेल की किल्लत 2 वजूहात से हो सकती है। या तो ये कि आपने जो एक ओगरा की तरफ से और रेगुलेटरी अथॉरिटी की तरफ से बताया जाता है कि इतनी तादाद आपने ऑयल की बचा कर रखनी है, वो ना रखी हो। जो कि हमने PMLN की हुकूमत में देखा था कि जो एक अमाउंट दी गई थी पेट्रोल डीजल वगैरह को स्टोर करने की, वो अमाउंट तक स्टोर ही नहीं किया गया था। अल्लाह तवक्कल चल रहे थे कि आता जा रहा है तो साथ साथ बेचते जाएं। दूसरी रीज़न ये हो सकती है कि ज़ख़ीरा अंदोज़ी। इस सूरत हाल में यहाँ क्लियर ज़ख़ीरा अंदोज़ी कह लीजिए या मुनाफा खोरी कह लीजिए, ये काम हो रहा है। इसलिए हो रहा है क्योंकि एट दिस पॉइंट इन टाइम जहाँ एक हुकूमत इतने दिनों तक नोटिस नहीं लेती तो ये माले मुफ्त दिले बेरहम वाली बात हो जाती है। पेट्रोलियम कंपनीज भी कहती है कि जब हुकूमत को फिक्र नहीं है तो हम किस बात की फिक्र करें। अल्लाह अल्लाह करके आज काबीना में ये मामला डिस्कस हुआ है। आई एम ग्लैड कि ये मामला डिस्कस हुआ है, नहीं तो मुझे 3-4 दिन तक और लग रहा था कि शायद होगा ही नहीं। देखिए, रोज वजीर आजम साहब अपने वज़रा से मुलाकात करते हैं, चाहे वो कोरोना के हवाले से करें या किसी ना किसी सिचुएशन के हवाले से मुलाकात हो रही होती है। किसी ने नहीं बताया वजीर आजम साहब को कि देखिए पेट्रोल की कतारें लगी हुई हैं। किसी ने नहीं बोला कि अवाम ख्वार हो रहे हैं, रुस्वा हो रहे हैं पेट्रोल के पीछे। किसी ने नहीं बताया कि आपने तो एक अच्छा कदम कर दिया, आपने सस्ता कर दिया। जो बात आप PMLN के दौर में कहते थे कि अगर तो आलमी मंडी के अंदर, आलमी मार्केट के अंदर तेल सस्ता हो रहा है तो खाम तेल के सस्ता होने और ब्रेंट ऑयल के सस्ता होने की ट्रिकल डाउन इफेक्ट पाकिस्तान के अवाम तक पहुंचना चाहिए। आपने वो ट्रिकल डाउन इफेक्ट पहुंचाने की कोशिश की, यहां तक गवर्नमेंट को अप्रिशिएट करना चाहिए। लेकिन ये ट्रिकल डाउन इफेक्ट तब पहुंचता जबकि वाफिर मिकदार के अंदर जो रिक्वायरमेंट है उस रिक्वायरमेंट की अमाउंट तक अवाम तक वो पेट्रोल पहुंचता भी। चीजों को सस्ता कर देना, अनाउंस कर देना आसान है, लेकिन उनकी अवेलेबिलिटी मेक श्योर करना मुश्किल है। तो मेरी नजर में वजीर आजम साहब का यही इम्तिहान है कि जो लोग इसके जिम्मेदार हैं उनको फौरी तौर पर
تبدیل کیا جائے یا تبادلہ نہیں ہو سکتا تو ان کے خلاف کوئی ایکشن لیا جائے, ٹھوس ایکشن لیا جائے, جس سے نظر آئے کہ حکومت اس طرح کی نان سینس دوبارہ برداشت نہیں کرے گی. آپ چاہتی ہیں لیکن گورنمنٹ ایسا کرے گی, پرائم منسٹر ایسا کریں گے؟ دیکھیں میں وزیر اعظم صاحب کے ذہن میں نہیں بیٹھی ہوئی اس لیے میں کہہ نہیں سکتی, لیکن میری نظر میں اگر پاکستان تحریک انصاف نے, عمران خان صاحب نے یہ نہ کیا تو پھر ان کی مقبولیت میں مزید گراوٹ آئے گی. امیر, ایسے سستے پیٹرول کا کیا فائدہ جو عوام کو دستیاب ہی نہ ہو؟ چونکہ مزمل صاحب نے میرا نام لے کے محفل کو معطر کیا ہے تو میں یہ عرض کر دوں کہ دیکھیں, دو طرح کے انالیسز ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے سبجیکٹیو انالیسز, ایک ہوتا ہے آبجیکٹیو انالیسز. آبجیکٹیو انالیسز یہ ہوتا ہے کہ آپ نے میرے سامنے ایک سوال رکھا, میں اس سوال کے اوپر آپ کو اپنا انالیسز دوں. سبجیکٹیو انالیسز یہ ہوتا ہے کہ آپ نے میرے سامنے سوال رکھا, میرے بیک آف مائنڈ کسی اور سے کوئی محبت یا بکس ہے اور میں اس کی بنیاد پہ انالیسز دے رہا ہوں. آپ نے مجھ سے پوچھا کرونا کا, میں نے کہا کہ جی معیشت کا معاملہ اور کرونا لاک ڈاؤن کا معاملہ پوری دنیا کا اور پاکستان کا ایک جیسا ہے. اب آپ مجھ سے پوچھیے پیٹرول کا معاملہ, تو پیٹرول کے معاملے میں آپ کا سوال ہے کہ کیا عمران خان ہٹائیں گے. عمران خان نے اگر ہٹانا ہوتا تو عمران خان 2 ہفتوں میں ہٹا چکا ہوتا, لیکن عمران خان نے نہیں ہٹایا, بلکہ عمران خان کی حکومت جاگی ہی 2 ہفتوں کے بعد, اور اب اس کے اوپر ایک انکوائری کمیٹی جو ہے وہ 2 ہفتے کے بعد بنائی ہے, جبکہ 2 ہفتے سے سارا میڈیا شور مچا رہا ہے اور سوشل میڈیا پہ لوگوں کی لمبی لمبی قطاریں پیٹرول پمپس کے باہر لگی ہوئی ہیں. اچھا اب دیکھیں, جو آئل مارکیٹنگ کمپنیز ہیں پاکستان میں یہ 15 کے قریب ہیں. یہ جو لائسنس لیتی ہیں آگرہ سے, اس لائسنس کی ٹرمز اینڈ کنڈیشن میں ایک شرط رکھی گئی ہے, اور وہ شرط یہ ہے کہ ان کو 20 روز کا آئل اپنے پاس ذخیرہ کرنا ہے. اچھا آگرہ کا کام ہے کہ وہ ریگولیٹ کرے. آگرہ بھلے منسٹری آف پیٹرولیم سے ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے, لیکن آگرہ کی جو پیرنٹ منسٹری ہے وہ منسٹری آف پیٹرولیم ہے. آگرہ پریکٹیکلی انڈیپینڈنٹ ہے لیکن ایڈمنسٹریٹولی وہ ایسوسیٹ ہے منسٹری آف پیٹرولیم اینڈ نیچرل ریسورس کے ساتھ. اب وزیر اعظم کو چاہیے تھا کہ وہ اپنے معاون خصوصی ندیم بابر کو ہٹاتے, یا وزیر توانائی جو عمر ایوب صاحب ہیں ان کو ہٹاتے, اور پتہ چلتا جیسے کامران نے 2015 کا ایک کوٹ کیا, پتہ چلتا کہ ایک ایکشن ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. وہ ایکشن جو ہے وہ ان 2 ہفتوں میں ہمیں نظر نہیں آیا. ہمارے ہاں پیٹرول کی کنزمپشن کا ایک ٹرینڈ ہے دریاب. جولائی 2019 سے لے کر مارچ 2020 تک پاکستان میں 12.28 ملین ٹن آئل کنزیوم ہوا ہے. فروری 2020 میں 1.1 ملین ٹن کنزیوم ہوا ہے, اور مارچ میں 1.03 ملین ٹن کنزیوم ہوا ہے. اگر یہ چیزیں ساری اخباروں میں موجود ہیں, یعنی اگر ایک صحافی کو پتا ہے کہ آپ کے یہاں پیٹرول کی یا ڈیزل کی کنزمپشن کا پیٹرن کیا ہے, ٹرینڈ کیا چل رہا ہے, کس مہینے میں زیادہ کھپت ہے یا کس مہینے میں کم کھپت ہے, تو یہ آگرہ اور اس کے اندر جو بیٹھے ہوئے سکرات بکرات اور افلاطون ہیں یا منسٹری آف پیٹرولیم میں, یہ چک مارنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں, یہ صرف بعد میں انکوائریاں بنانے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. ان کو نظر نہیں آ رہا کہ ہمارے ہاں پچھلے سال میں کیا پیٹرن تھا, کیا کنزمپشن تھی کس مہینے میں, اور اب اس کورونا کی وجہ سے مزید چلے کم ہو گئی ہوگی لیکن وہ کتنی ہو سکتی ہے. اچھا اب اگر ایکشن لینا تھا آپ نے آئل مارکیٹنگ کمپنیز کے بارے میں تو آپ پہلے لے لیتے. اب آئل مارکیٹنگ کمپنیز جو ہے ان کی ایک شکایت ہے, وہ یہ کہتی ہے کہ مارچ اور اپریل میں جو ہم نے سودے کیے تھے یا ہم نے جو امپورٹ کی تھی وہ ہم نے ہائیسٹ پرائز کے حساب سے کی تھی, اس کے بعد قیمت گر گئی. اب ہمیں جو انوینٹری لاس ہو رہا ہے وہ 31 ارب روپے کا انوینٹری لاس ہے. اب ان کی بھی ایک شکایت ہے, تو یہاں پہ آگرہ اور منسٹری آف پیٹرولیم کا کام تھا کہ وہ ان کو بھی بٹھاتی, پیٹرول پمپ کی جو ایسوسیشن ہے ان کو بھی بٹھاتی, اور آگرہ کو بٹھا کے یہ سب ایک بات کا تعین کرتے کہ بھائی اس بحران کا حل کیسے نکالنا ہے. لیکن بحران کا حل 2 ہفتے تک نکلے ہی نہ, اور یکم کو پیٹرول فلکچویٹ ہوا. میرے ساتھ بٹھا کر مسئلے حل کرنے کا فقدان تو شروع سے اس گورنمنٹ کا رہا ہے. آج تک اپوزیشن کو ساتھ ملا کر یہ بہت سارے کام نہ کر سکی, ورنہ صورتحال آج ایسی نہ ہوتی معیشت سے بھی. مجھے بڑھنے ایک بریک کی طرف, ناظرین بریک سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے چیئرمین نیب کے اس ایکشن کے حوالے سے جو کہ 2 حکومتی شخصیات کے خلاف لیا جا رہا ہے. وہ کون سے 2 اہم شخصیات ہیں, بات کریں گے اس بریک کے بعد. اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک. ناظرین, نیب نے سابق وزیر صحت عامر کیانی کے خلاف انکوائری اور مشیر صحت ڈاکٹر ظفر مرزا صاحب کے خلاف شکایات کی جانچ پڑتال کی منظوری دے دی ہے. چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کی زیر صدارت نیب کے ایگزیکٹو بورڈ کا ایک اجلاس ہوا, جس میں یہ پیش رفت سامنے آئی اور یہ جو انکوائری ہے, جانچ پڑتال کا عمل ہے, اس کے حوالے سے فیصلہ لیا گیا. اب سابق وزیر صحت عامر کیانی کے خلاف انکوائری کی منظوری, مشیر صحت ڈاکٹر ظفر مرزا صاحب کے خلاف بے ضابطگیوں کی جانچ پڑتال. لہٰذا نیب کی یہ کارروائیاں کیا حکومت کے لیے کسی سیاسی پریشانی کو پیدا کر سکتی ہیں؟ امیر, آپ کو کیا لگتا ہے یہ دونوں حکومتی شخصیات کے خلاف ہونے والی انکوائریز حکومت کے لیے باعث مشکلات ہو سکتی ہیں؟
देखिए, अगर हुकूमत के लिए बायस मुश्किलात होती हैं तो होती रहें। अच्छा, यानी नैब ने इस बुनियाद पे तो फैसला नहीं करना ना, या कोई केस नहीं खोलना या बंद करना कि हुकूमत के लिए आसानी पैदा होगी या हुकूमत के लिए मुश्किल पैदा होगी। हुकूमत के लिए एक छोड़ के 1000 मुश्किलात पैदा होती है तो होती रहे। जो नैब का काम है एहतसाब का, वो करना चाहिए। अगर आमिर कियानी है या डॉक्टर जफर मिर्जा हैं या कोई भी ज़ैद बकर हुकूमत के अंदर है, अगर उसका आज के जमाने का कोई स्कैंडल है या माजी का, अगर वो किसी जमाने में वजीर रहा है जैसे खुसरो बख्तियार वगैरह, ये तो माजी के अंदर भी वजीर बनते चले आए, अलीम खान, अगर उस जमाने के स्कैंडल है तो वो भी खुलने चाहिए। अगर आज का स्कैंडल है तो उसके ऊपर भी काम होना चाहिए। नैब को खुद कहते हैं चेयरमैन नैब के, जी मैं तो केस देख के फैसला करता हूँ, फेस देख के फैसला नहीं करता। तो इमरान खान हो, कोई भी आलीशान कोई भी हो, तो उसमें किसी किस्म की भी नैब के हाथ जो है वो लड़खड़ाने नहीं चाहिए, बल्कि नैब को तो और ज्यादा स्क्रू करना चाहिए। अगर जो हुकूमत के अंदर जो शख्स बैठा हुआ है, जो कैबिनेट का हिस्सा है, जो कस्टोडियन है हमारे ट्रस्ट का, जो कस्टोडियन है नेशनल एक्सचेकर का, उसको तो स्क्रू करना चाहिए अच्छी तरह से, उसको तो घेर के रख देना चाहिए, उसको तो मिसाल बना देना चाहिए आने वाली नस्लों के लिए कि ये आमिर कियानी हो या जफर मिर्जा हो या कोई भी XYZ हो, कि उसके अंदर हिम्मत कैसे हुई कि वो अपने उस हल्फ के साथ जो है वो दगा कर रहा है और वो कौम को चूना लगा रहा है। कोई भी हो, तो नैब को और ज्यादा मजबूती के साथ इन पर हाथ डालना चाहिए। किसी किस्म की घबराने की जरूरत नहीं होनी चाहिए नैब। अनिका, है ये परेशानी पैदा कर सकती है आने वाले दिनों में हुकूमत के लिए किसी भी किस्म की सियासी तौर पर भी? देखिए, परेशानी तो बनेगी, लेकिन वजीर आजम इमरान खान ने अपनी पहले खिताब के अंदर जो अवाम से, कौम से वजीर आजम बनने के बाद खिताब किया था, और मैं ये बार बार इसलिए दोहराती हूँ क्योंकि मुझे ये चीज़ हुकूमत के अंदर होती हुई नज़र नहीं आ रही थी अनफॉर्चुनेटली अभी तक, लेकिन आज ये मैं कह सकती हूँ कि एटलीस्ट ये बात जो वजीर आजम साहब ने अपने पहले खिताब में बोली थी वो आज मुझे होती हुई नजर आ रही थी। उन्होंने कहा था कि एहतसाब होगा, अक्रॉस द बोर्ड होगा, बल्कि मेरी काबीना मेरी टीम से शुरू होगा। वो शुरू तो उनकी टीम से नहीं हुआ, शुरू तो अपोजिशन से हुआ, लेकिन आज एटलीस्ट नैब जो है वो हुकूमत का आला-ए-कार या हुकूमत का सियासी मुखालिफिन के खिलाफ इंतकाम लेने का तरीका नहीं नजर आया। आज नैब एक खुद मुख्तार इदारे के तौर पर मुझे नजर आया। वजीर रेलवे शेख रशीद साहब ने यह फरमाया था कि ईद के बाद नैब टार्जन बन जाएगा, और नैब टार्जन बनता हुआ नजर आ रहा है। देखिए, शहबाज शरीफ साहब का मामला, उसके बाद किस तरह से छुपन छुपाई हुई वो भी हम लोगों ने देखा। पहले वो गए 96H मॉडल टाउन, उसके बाद वो गए जाती उमरा, उसके बाद वो गए जल्लो पार्क, नहीं मिले वो उनको। खैर, अब जो है ये आमिर कियानी साहब और जफर मिर्जा साहब, इनके ऊपर जो इल्जामात हैं वो भी इंसानी जान, इंसानी सेहत से खेलने के हैं, और इनके पास सेहत का ही कलमदान था और एक के पास सेहत का कलमदान अभी है। यानी आमिर कियानी साहब के ऊपर इल्जाम यह है कि उन्होंने अद्वियात की जो महंगाई हुई है, जो उसके अंदर कीमतों के अंदर इजाफा हुआ है, उसके अंदर उनकी कोई इन्वॉल्वमेंट है। इसके साथ ही जफर मिर्जा साहब के ऊपर भी हेल्थ रिलेटेड जो इल्जामात हैं ये दोनों बड़े संगीन हैं, सिवियर हैं, इसलिए क्योंकि पाकिस्तान के हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से और पिछली हुकूमतों के कुछ ना करने और नाअहली के हवाले से हमेशा पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने आवाज बुलंद की, और अगर ये आवाज जो है अपने ही गिरबान के अंदर झांकना पड़ गया इसकी वजह से, तो उसूलन इमरान खान साहब और हुकूमत के लिए ये परेशानी का बायस नहीं होना चाहिए। लेकिन क्या इनका सब्स्टिट्यूट मिल सकेगा या नहीं मिल सकेगा, इस हवाले से परेशानी जरूर हो सकती है। लेकिन यहां मैं वजीर आजम साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को कहना चाहूंगी कि अगर नैब का काम, नैब अपना एहतसाब आपके सर्कल्स में भी कर रही है तो घबराना नहीं है। कामरान, देखिए, अनिका ने तस्वीर का एक रुख बयान किया। बिल्कुल जो हुकूमती लोग हैं वो ऐसे ही प्रेजेंट करेंगे कि देखें जी, इमरान खान साहब कहते थे और एहतसाब सब के लिए, लेकिन उसका जो दूसरा पहलू है, क्योंकि ये तो आए इसीलिए थे ना कि माजी की हुकूमतें करप्ट, तो 2 सालों में इतने जिनके स्कैंडल सामने आए हैं, अभी किसी के खिलाफ चले इल्जाम साबित नहीं हुआ, लेकिन जितने इनके वज़रा के खिलाफ इल्जामात आए हैं, तो क्या वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की कहीं ना कहीं जिम्मेदारी नहीं बनती? क्या उनकी सिलेक्शन में कोई प्रॉब्लम है? नुकसान की जहां तक आपने बात की, इसलिए नुकसान नहीं होगा क्योंकि जो तहरीके इंसाफ के लोग हैं, एक नैरेटिव बिल्ड कर दिया है कि बेशक इमरान खान को छोड़ के तमाम की तमाम कैबिनेट करप्शन की बुनियाद पे डिस्क्वालीफाई हो जाए, फिर भी वो ये कहेंगे कि हमारे वज़ीर-ए-आज़म तो बड़े ईमानदार
اور دیانتدار ہیں. اور اس کی سب سے بڑی اگزامپل یہ ہے کہ جہانگیر ترین ان کے بہت بڑے دستے راز, ایک وقت تک انہیں ڈپٹی پرائم منسٹر کہا جاتا تھا, پوری انہوں نے کیمپین فنڈ کی, چینی اسکینڈل میں وہ باہر ہو گئے. عمران خان صاحب کو تو کوئی نقصان نہیں ہوا, انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے اس کو سپن کیا کہ دیکھیں عمران خان صاحب نے تو ان کو بھی نہیں چھوڑا. جہاں تک کہ نیب کی آپ نے بات کی نا, نیب کی جو کارکردگی ہے, اگر اپوزیشن کے کیسز کی بھی اگر بات کریں تو ان کی پروسیکیوشن جو ہے اس پہ بڑے سوالیہ نشان ہے. ایک بھی ایسا کیس بتا دیں جو سکسیسفلی انہوں نے پروسیکیوٹ کیا ہو. اگر کسی جگہ سزا ہو بھی گئی ہو تو اعلیٰ عدالتیں جو ہیں وہ ان کو ضمانت پہ یا ویسے بریت کر دیتی ہیں. اور اس کیس میں بھی ابھی جو مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کسی قسم کی سیاسی پریشانی پیدا نہیں ہوگی, الٹا پی ٹی آئی اس کا ایڈوانٹیج لے جائے گی کرپشن کے معاملے پر, رائٹ؟ مطلب سپین کرنے کی کوشش کریں گے, لیکن اس کا دوسرا نقطہ نظر یہ ہے کہ تحریک انصاف جو احتساب کے نام پر آئی تھی, کیوں ہر کچھ عرصے کے بعد ان کے وزیروں کے خلاف الزامات لگ رہے ہیں, تو یہ بھی سوچنے والی بات ہے. دوسری جو آپ نے بات کی نا کہ نیب کے حوالے سے, مجھے تھوڑا سا ابھی بھی ڈاؤٹ ہے, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ بابر اوان صاحب کے خلاف بھی ایک کیس تھا نندی پور ریفرنس, نہ تو ان کو گرفتار کیا گیا, نہ ان کے خلاف اس طرح سے انکوائری ہوئی, ان کو بریت مل گئی. اور اب پھر نیب نے ان کا جو فیصلہ ہے عدالت میں چیلنج کیا ہے کورٹ میں, اور مزے کی بات ہے 1 سال سے کیس چل رہا ہے. جب بھی ابھی کچھ عرصہ پہلے بھی پیشی لگتی ہے وہاں پہ نیب کا وکیل ہی پیش نہیں ہوتا. تو کیا اگر بابر اوان صاحب کے کیس کا کمپیریزن رکھ کر آپ بات کر رہے ہیں تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کیسز کھل جائے لیکن ہونا ہوانا کچھ نہیں ہے, کسی قسم کی سیاسی پریشانی نہیں ہوگی. ویسے بھی یہ انکوائری کی سٹیج پر ہے, ہو سکتا ہے کہ انکوائری کریں اس کے بعد کہیں جی نہیں ان کے ریفرنس نہیں بنتا, ادھر ہی ٹھپ کر دیں. ٹھیک ہے, مطلب آپ کو یہ کیس مزید آگے یا دیگر کیسز آگے جاتے ہوئے حکومت کے خلاف دکھائی سچ نہیں دے رہے. مزمل سہروردی صاحب دیکھیں, بات یہ ہے کہ نیب کو کوئی بھی کارروائی کرنے کے لیے ریکارڈ چاہیے, ایویڈنس چاہیے. ریکارڈ اور ایویڈنس جو ہے وہ گورنمنٹ کی پوزیشن میں ہوتا ہے. ہمیں یہ بات سمجھنی چاہیے کہ کسی بھی قسم کی تفتیش میں ریکارڈ اور ایویڈنس جو ہے وہ بنیادی حیثیت ہے, اس کی کلیدی حیثیت ہے, اس کے بغیر کوئی کیس نہیں چل سکتا. اب اگر گورنمنٹ اپوزیشن کے تو سارے ریکارڈ اور ایویڈنس اور ساری تفصیلات نیب کو فراہم کر رہی ہے, اور اپنے لوگوں کے ریکارڈ اور ایویڈنس فراہم نہیں کر رہی ہے اور ان میں ڈیلیئنگ ٹیکٹکس لگا رہی ہے, تو اس کو تو کوئی انصاف نہیں کہا جا سکے گا. اب عامر کیانی صاحب کا معاملہ دیکھ لیں, 1 سال پہلے عمران خان صاحب نے ان کو خود ہٹایا کہ انہوں نے دوائیوں کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ کر دیا اور ان کی کوئی میل پریکٹس ہے, اس میں ان کو وزارت سے ہٹایا انہوں نے. لیکن اس وقت ہٹانے کے بعد ان کا ریکارڈ نیب کو نہیں بھیجا انہوں نے کہا بس ہٹانا ہی سزا ہے, اس سے آگے ان کو سزا دینے کی ضرورت نہیں ہے. اب ظفر مرزا صاحب کا بھی حالیہ ہم نے کرونا کے دنوں میں جو انڈیا سے امپورٹ کی ہے اس میں آپ دیکھیں منگانا کیا تھا اور کون سی دوائیاں گئیں, لیکن وہ کیس بھی اٹھا کے گورنمنٹ نے تو نیب کو ریفرنس نہیں بھیجا ہے. اور یہ ابھی کمپلینٹ کی سٹیج پہ ہے, انکوائری کی سٹیج پہ بھی نہیں ہے. جو لوگ نیب کے معاملات کو سمجھتے ہیں انہیں پتہ ہے کہ انکوائری بعد میں ہے, کمپلینٹ بہت انیشل سٹیج ہے, ابھی کمپلینٹ کی سٹیج پہ ہے, کمپلینٹ نے انکوائری میں کنورٹ ہونا ہے, انکوائری کے بعد پھر کوئی ریفرنس کی سٹیج ہے. اور اگر کمپلینٹ میں ہی انہیں کوئی مواد نہ ملا تو یہ آگے کیسے چلے گا. ہم نے بہت سے حکومت کے سکینڈلز دیکھے ہیں جو آگے اس لیے نہیں بڑھ پاتے ہیں نیب میں کیونکہ گورنمنٹ ریکارڈ کی پوزیشن میں ہے, مطلب وہ اپنا ریکارڈ دیتی نہیں ہے, اپوزیشن کا فرور دیتی ہونے والا نہیں ہے. آپ کو نہیں لگتا؟ جنرل صاحب آپ کی طرف دیکھیں, یہ ایشو جو ہے نا یہ پرانا ہے, مثلا شہباز شریف صاحب کے زمانے میں ہر طرح کے ریکارڈ جلا دیے گئے, وہ نہیں ملتے, بالکل نہیں ملیں گے. آج بھی پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ وہاں پہ ہے, جتنی کرپشن وہاں سندھ میں ہوئی ہے وہ عالمان اس کا تو حساب ہی کوئی نہیں, لیکن اس کے باوجود گورنمنٹ انہیں کی ہے, ریکارڈ نہیں ملتے. تو یہ ایشو ہے. لیکن آپ بات کر رہے ہیں خسرو بختیار اور ان لوگوں کی, وہ لوگوں نے جو بھی جرائم کیے یا جو بھی ان کے کیسز تھے وہ پچھلی حکومتوں کے وقت میں انہوں نے کی, اور وہ حکومتیں 5-5 سال اس پہ خاموش نہیں, آج شکایت کر رہی ہیں کہ جناب یہ ایکشن نہیں لے رہے. ایکشن جو اب لیا جا رہا ہے جن لوگوں کے بارے میں, ان کے کام وہ ہیں جو انہوں نے اس حکومت کے دوران کیے. عامر کیانی کا لے لیں یا ڈاکٹر ظفر کا لے لیں, یہ اگر انہوں نے کچھ کیا تو ان پہ سو نیچرلی اگر آج ان کو کوئی ان کا کچا چٹا کھل جاتا ہے اور پتہ لگتا ہے کہ واقعی انہوں نے یہ بے قاعدگیاں کی ہیں یا پیسے بنائے ہیں تو عمران خان کی حکومت کو سکتی ہوگی. جناب صاحب گزارش ہے کہ اپنے آپشن کے ساتھ مجھے آنسر دے دیجئے کیونکہ میرے پاس وقت بہت مختصر ہے. آپشن میری پھر آپ لگا لو ذرا, آپ تیرے دل میں جو ہے وہ لگا دو یہاں. اچھا نہیں, میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کو ایک فائدہ ہوگا کہ مورل ہائی گراؤنڈ پہ ہیں یہ آج اس وقت انہوں نے یہ کھولے, لیکن نقصان اس لیے نہیں ہوگا کہ جو کامران کہہ رہا ہے یہ کبھی بھی کیس کسی حتمی اختتام تک نہیں پہنچے. نیب کا ریکارڈ ہے, وہ کسی بھی کیس کو انہیں کھول دیتے ہیں, تماشا بن جاتا ہے, لیکن آج دن تک کوئی کیس ان کا
कहीं मुंडे चढ़ता नजर नहीं है और ना इसका तमाशा बनता है, लेकिन लिहाजा कोई कोई लगी अंजाम मॉरल हाई ग्राउंड मिल वेरी जाएगी, क्विकली अनिका, मैं मॉरल अपना हाई टाइम ग्राउंड भी मिल आपको दे रही जाएगी, हूं, मुझे closing लेकिन करना है। वेरी क्विकली मॉरल देखिए, हाई ग्राउंड मिल जाएगी, अगर तो नैब चेयरमैन ने इसके ऊपर कुछ ना किया तो 4 साल है उनके, 2.5 साल पूरे हो गए, 1.5 साल रह गया है, सुबकी उनकी होनी है। ठीक है अनिका, आपका पॉइंट ऑफ व्यू आ गया, सॉरी टू इंटरप्ट यू, इजाजत दीजिए नाज़रीन, अल्लाह हाफ़िज़।